बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन जिंजर, जो कि मैं नहायत ही आसान तरीके से बनाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले हम अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियो को और लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, और अब कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैंने ऑयल ऐड कर लिया इसमें और मैंने प्याज डाली, एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था मैंने। अब इसमें ग्रीन प्याज भी डाल सकते हैं, जो है पत्तों वाली होती है ना, पालर वाली प्याज, वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने सादा प्याज डाली है इसमें। तो मैं इसको लाइट सा हल्का सा फ्राई कर लेंगे। उसके बाद देखिए अभी फ्राई हो रही है, तो ज़्यादा ब्राउन कलर हमने करना नहीं है, बस लाइट सा इनको फ्राई करना है। चलाते भी जाना है ताकि इक्वली फ्राई होती जाए। तो अभी देखिए हल्की सी लाइट सी ब्राउन हो गई। मैंने अभी इसमें लहसुन अदरक ऐड कर रही हूँ, जो कि मैंने पेस्ट बना लिया था। अब इसको हम हल्का सा फ्राई करेंगे और ताकि ये भी अच्छी तरह से भून जाए और इसकी अच्छी सी खुशबू आ जाए। तो अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब हम चिकन ऐड कर देंगे। मैंने 1 किलो सीने का मैंने लिया था, तो उसमें से ही मैंने ये बोनस बनाया है। तो आपको अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, आप अलग से भी बना सकते हैं कि आप सिंपल चिकन लें और उसी में से हड्डियों को उनको सब, और आप छुरी से की मदद से या फिर उनके छोटे छोटे पीस करने। तो मैंने इसी तरह ही किया था। इनको अच्छी तरह धो के फिर मैं छोटे छोटे पीस इसकी कर ली। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गया हमारा चिकन। तो अब चलाते जाना है इसको, तो इसी तरह से फ्राई हो जाए। फिर उसके बाद हम इसमें दूसरे स्पाइसेस, अब मैं टमाटर ऐड कर रही हूँ। आप इसमें इनका पेस्ट बना के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इनको छोटे पीसेस में काट के इस तरह ऐड कर दिया है। तो ये इस तरह से भी गल जाएंगे। इसमें का ये होगा कि ये चिकन भी अच्छी तरह से गल जाएगा। तो अब इसको हम थोड़ा सा चला के फिर इसको हम कवर करेंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि ये हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करूँगी ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए हमारे चिकन में, और ये जो हमने टमाटर डाले अच्छी तरह से हमारा फ्राई हो जाएगी। और बहुत अच्छी तरह से नमक डालते हैं तो वो क्रिस्पी से अच्छे से फ्राई हो जाएगी। थोड़ा सा मैं इसको मिक्स कर देती हूँ। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि ये जो चिकन और हमारा टमाटर है ना वो अच्छी तरह से गल जाए। अब इसको हम कवर कर देंगे। अब दूसरी साइड पे मैं सादा राइस बना रही हूँ ज़ीरा डाल के। तो मैंने एक बर्तन ले लिया, उसमें मैं ऑयल ऐड कर लिया और अब मैं थोड़ा फ्लेम मैंने ऑन कर लिया। तो थोड़ा सा हम ऑयल को गर्म करेंगे। थोड़ा सा ऑयल गर्म है, पहले मैं चेक करूँगी कि ये ऑयल गर्म हो गया है कि नहीं। तो थोड़ा सा ज़ीरा डालते हैं इसमें। देखिए अभी थोड़ा सा है भी नहीं हुआ गर्म, बस हल्का सा गर्म हो गया। बस अब हम इसके अंदर ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा को हल्का सा हमने फ्राई करना है, ज़्यादा हमने इसको जलाना नहीं है, काला नहीं करना, बस लाइट सा ब्राउन सा कलर होना है। फिर उसके बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छा वो हो गया। अब इसके अंदर मैं पानी ऐड कर दूँगी। चावल मैंने 1 किलो लिए थे, मैंने भिगो के पहले ही साफ़ करके भिगो के रख लिए। अब मैं इसमें पानी ऐड हो गया तो नमक ऐड करूँगी। अब मैं इसको कवर करने लगी हूँ कि बॉयल आ जाए इसमें, फिर हम चावलों को इसमें डाल के फिर दम पे लगाएंगे। दूसरी साइड पे देखें हमारे चिकन को भी हमने ख्याल रखना है कि वो सही तरह बन रहा है कि नहीं। अब देखें अच्छा देखिए मैंने पानी ऐड किया था तो वो खुश्क हो गया, और हमारे जो टमाटर हमने डाले थे वो भी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए। ठीक है, फिर चलाते जाएंगे, अच्छी तरह से चलाएंगे ताकि जो सॉफ्ट में ना अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे चलाने से भी। तो देखिए काफ़ी हद तक ये देखिए मिक्स हो गए। फ्लेम को आपने मीडियम ही रखना है कि साइडों से जल ना लग जाए।
اب ہم اس کے اندر دوسرے اسپائسیز ڈالیں گے. یہ میں نے کٹی ہوئی مرچیں ڈالی ہیں اس کے اندر. میں کالی مرچیں میں نے باریک دردری سے پیس لی تھی. یہ زیادہ باریک نہیں کیا ہے میں نے ان کو, موٹی موٹی سی رکھی ہیں. تھوڑا سا کالی مرچ ایڈ کر دی ہے میں نے. یہ تھوڑا چینی ہم ایڈ کی ہے, تقریباً 2 چھوٹی چمچ میں نے چینی ایڈ کی ہے اس کے اندر. تو اسے مکس کر دیں گے اس کو ہم. چلیے ہمارا مسالہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے. دیکھیے ماشاء اللہ کتنا اچھا ٹماٹر کتنے اچھے سافٹ ہو گئے, اور چکن بھی بہت اچھا بن گیا ہمارا. ابھی اس کے اندر ہم کیچپ ڈالیں گے. میں نے اس میں شملہ مرچی یوز نہیں کی ہیں. بعض چکن جنجر بناتے ہیں تو اس میں ویجیٹیبل بھی یوز کرتے ہیں. میں نے سمپل چکن کا جنجر بنایا ہے, تو اس میں صرف چکن ہے اور یہ ہم نے ٹماٹر ایڈ کیے تھے بس, اور اب ہم کیچپ ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو تھوڑا سا پتلا کرنے کے لیے ہم اس میں آگے پانی بھی ایڈ کریں گے تھوڑا سا. ٹھیک ہے, اچھی طرح سے ہم مکس کر دیتے ہیں. تو یہ ہری مرچیں میں نے کاٹ کے رکھی ہوئی تھی پہلے باریک. کچھ میں نے بڑی سائز میں کاٹی, کچھ میں نے باریک بڑے سائز میں, کچھ چھوٹی سائز میں کاٹی ہیں. یہ میں نے ڈال دیا اس کے اندر. اس میں اچھی طرح سے مکس کر دوں. تھوڑی دیر کے لیے کور کر دیں گے ہم اس کو, اور فلیم کو لو کر دیں گے. ابھی دیکھیں پانی ہمارا بوائل ہو گیا, اور اب اس کے اندر ہم یہ چاولوں کو ایڈ کریں گے. پانی میں خشک کر رہی ہوں چاولوں کو, نکال رہی ہوں. آرام سے دھیان سے, کیونکہ ہمارے گر بھی نہ جائے چاول. یہ دیکھیں پانی ہم نے نتار لیا ان کا. اب انہیں ہم پانی کے اندر ایڈ کریں گے, اور جب تک پکائیں گے جب تک پانی خشک نہ ہو جائے, پھر ہم ان کو دم پہ لگائیں گے. نمک آپ نے ٹیسٹ کر لینا ہے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے, کہ جتنا آپ کو چاہیے. آپ لائٹ کھانا پسند کرتے ہیں میں ابھی دیکھیں پانی خشک ہو گیا ہمارا چاولوں کا. اب ہم ان کو دم پہ لگا دیں گے. سمپل زیرہ رائس میں نے اس کو دم لگا دی, اور تقریباً کوئی 5 منٹ کے لیے ہم اس کو ریسٹ پہ رکھیں گے, لیکن اچھی طرح سے دم لگ جائے. میں نے توے پہ رکھے ہیں چاول, تاکہ توا تھوڑا سا گرم ہو جائے. میں نے فلیم کو تھوڑا سا ہائی کیا ہے, کیونکہ توا ہمارا جب گرم ہو جائے گا تو ہیٹ دے گا, تو پھر ہم اس کو سلو کر دیں گے فلیم کو. ابھی دیکھیں میں نے دم پہ رکھا تھا, یہ ریسٹ پہ رکھ دیا تھا تھوڑی دیر کے لیے. بن گیا ہمارا. پانی میں نے تھوڑا سا ایڈ کیا تھا اس کے اندر. اب میں ان کو باؤل کے اندر ڈش آؤٹ کر لوں گی. سمپل چکن جنجر ہمارا تیار ہے. دیکھیے کہ ماشاء اللہ سے کتنا اچھا لگ رہا ہے, شکل سے کتنا اچھا ریڈی ہوا ہے. تو ہم نے زیادہ کوئی خرچہ بھی اس میں ہم نے نہیں کیا ہے, بہت ہی سمپل طریقے سے بنایا ہے. ابھی دیکھیں ہمارے چاول بھی دم لگ گئے, ان کو دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے چاول بھی ہمارے دم لگ گئے, چاول بھی ہمارے تیار ہو گئے. کتنی اچھی شکل لگ رہی ہے اس کے وائٹ وائٹ چاولوں کی. یہ آپ کی مرضی, آپ چکن کے ساتھ نا چکن جنجر کے ساتھ آپ بوائل ابلے ہوئے چاول بھی یوز کر سکتے ہیں. تو میں نے زیرے رائس بنائے, تو یہ بھی بہت اچھے لگتے ہیں اس کے ساتھ. آپ ضرور ان کو ڈش کو ضرور بنائیے گا, آپ کو انشاءاللہ ضرور پسند آئے گی یہ. اب ہم نے دیکھیں میں نے ڈش آؤٹ کر لی ہیں چاول, اور ہم نے اپنا چکن جنجر بھی ڈش آؤٹ کر لیا. اب میں اس کو الگ سے پلیٹ میں بھی ڈش آؤٹ کروں گی. یہ دیکھیں تھوڑے سے رائس میں نے ایک باؤل میں ڈال کے پلیٹ میں نے ڈالے, وہ سائڈ سے ہم چکن جنجر ڈال دیں گے. تو ہر کسی کا اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے. آپ کو سائڈ پہ چاول لگا کے سائڈ پہ بھی ڈال سکتے ہیں. مجھے یہ زیادہ بہتر لگا, زیادہ اچھا لگا. تو